अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़मीर हुसैन ज़मीर। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं गुलाम अली खान जो कि पाकिस्तान अवामी तहरीक के प्रेसिडेंट हैं, उनकी रिहाइशगाह पे उनके घर मौजूद हैं और इनका शुक्रिया कि आज इन्होंने खसूसी तौर पर हमें टाइम दिया। नाजरीन, थोड़ा सा मैं चाहता हूँ कि मैं इनका तारफ़ करवा दूँ तो मज़ीद बात फिर आगे बढ़ेगी। तो ये वो अजीम शख्सियत है जिन्होंने बेलौस काम किया है पाकिस्तान अवामी तहरीक के लिए। मुझे वो वक्त भी याद है कि जब पाकिस्तान अवामी तहरीक ने धरना दिया था तो गुलाम अली खान जो है वो पेश थे और पिंडी में ये तमाम वर्कर्स को लेके आगे बढ़ रहे थे। तो आज ये हमारे साथ मौजूद है, प्रेसिडेंट है पाकिस्तान अवामी तहरीक के। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं? खैरियत से हैं? अच्छा गुलाम अली साहब, सबसे पहले ये बताएं कि पाकिस्तान अवामी तहरीक के आप प्रेसिडेंट हैं, तो क्या क्या पाकिस्तान अवामी तहरीक एक सियासी जमात है, क्या क्या करने जा रही है, इसके अगराज़ व मकासद क्या, और फिर ये पाकिस्तान अवामी तहरीक जो है मुल्क और कौम के लिए क्या कर रही है? पहले तो ज़मीर साहब आपका शुक्रिया कि आप अपनी टीम के साथ तशरीफ़ लाए, हमारा मौक़िफ़ जो आवाम तक पहुँचाने के लिए आप एक ज़रिया बने, तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। दूसरी बात, आपने जो पाकिस्तान अवामी तहरीक के बारे में पूछी है, तो पाकिस्तान अवामी तहरीक जिस दिन मार्ज़ वजूद में आई 25 मई 1999 को, उस वक्त उस जलसे में मैं खुद मौजूद था। उस जलसे में डॉक्टर तहरीर साहब ने कुरान पाक उठा के हल्फ लिया था कि हम किसी ज़ाती मुफाद के लिए या इक़्तिदार के लालच में ये पाकिस्तान अवामी तहरीक नहीं बना रहे। अगर कोई ज़ाती लालच तक हमारे उसमें जहन में है तो अल्लाह पाक हम तक जन्नत हमसे महरूम कर दें। मतलब उन्होंने कुरान पाक से और उसी हलफ पे अब तक वो चल रहे। अगर इक़्तिदार की उनको ज़रूरत होती तो उनको मुशर्रफ दौर में इक़्तिदार मिल रहा था। अभी PTI के साथ 2018 में ऑफर थी, लेकिन उस ऑफर को ठुकरा दिया उन्होंने, क्योंकि आपने देखा इक़्तिदार जिसको मिला वो डील के तहत मिला है। जिस डील के तहत वो आए हैं वो डील पूरी करते हैं। जब उनको निकाल दिया जाता है वो कहते हैं मुझे क्यों निकाला, फिर जब उनको लाया जाता है वो कहते हैं यही सब कुछ है। तो ये पाकिस्तान की सियासत जो ना, ये बदकिस्मती से हमारी जमहूरियत गैर जमहूरियत का शिकार है। तो जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नहीं। पाकिस्तान अवामी तहरीक का मकसद ये है, पाकिस्तान अवामी तहरीक बनाने का मकसद ये है कि इस निज़ाम को, डॉक्टर साहब ने जो 1989 में नारा लगाया कि जब तक ये निज़ाम नहीं बदलेगा इस मुल्क में कोई बेहतरी, कोई तब्दीली अवाम के मुकद्दर नहीं बदल सकता। हमारी स्ट्रगल जद्दोजहद पाकिस्तान अवामी तहरीक पहले दिन से निज़ाम बदलने की। आज इस मुल्क का बच्चा बड़े दानिश्वर, साफ़ी, सियासी, मजहबी जितने लोग हैं वो सब समझ चुके हैं कि इस निज़ाम को बदले बगैर कोई तब्दीली नहीं आ सकती। इलेक्शन जो है हमने सिर्फ इलेक्शन इसलिए रखा है कि 5 साल बाद लोग आएँ, लाइनों में लगें, गर्मी सर्दी को बर्दाश्त करें, पर्ची हाथ में रख के अंदर जाकर वोट डाल के वापस आए। ये जमहूरियत है, इसको जमहूरियत कहा जाता है। हालांकि ये जमहूरियत ये है कि जो आइन पाकिस्तान का आइन है पाकिस्तान है, उसके अंदर सब कुछ मौजूद है। इस्लामी क़वानीन के मुताबिक हमारा आइन बना हुआ है, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं है। अगर आइन पे अमल हो जाता है, जो धरना हमने 2014 में दिया, उसमें किसी ने पूछा डॉक्टर आपने धरना क्यों दिया, डॉक्टर साहब मुझे सिर्फ ये बताएं आइन इम्प्लीमेंट हो जाए हमारा धरना खत्म हो जाए, क्योंकि आइन में सारे हकूक मौजूद है अवाम के। अगर वो इम्प्लीमेंट हो जाता है, किसी ने इम्प्लीमेंट नहीं किया तो अवाम के हकूक मिल जाते हैं, अवाम के बुनियादी हकूक उनके मिलते हैं। लेकिन देखें आइन का आर्टिकल 37, 38, 40 ये ज़मानत देते हैं कि रियासत की जिम्मेदारी है अवाम को बुनियादी हकूक देना, उनको सेहत, तालीम, रोज़गार, उनके खाने पीने की दालें, अशिया, ये चावल, ये चीज़ें बुनियादी अशिया, ये रियासत की जिम्मेदारी है अवाम को, गरीब अवाम को बचाना। जो मुतवस्सित तबके उनको 50% पे, जो गरीब है उनको मुफ्त, जो यूरोप में उमर ला के नाम से कानून, वो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जो कानून था वो नाफिज है। जो गरीब है उनको वजीफ़ा मिलता है, जो बूढ़े हैं उनको भी वजीफ़ा मिलता है, जो बीमार है उनको भी सेहत। यहाँ पे पाकिस्तान में इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान होने के नाते कोई ऐसी चीज़ नहीं है, ना इस्लामी है ना जमहूरिया है। पाकिस्तान को अल्लाह पाक ने रहमतुल्लाह बड़ी स्ट्रगल के बाद हमारे अजदाद सब ने मिल के बनाया, उलमा मशाइख उस वक्त के शामिल के साथ। तो लेकिन जो पाकिस्तान बनाया जिस मकसद के वो आज तक हासिल नहीं हो सका, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह उसका नारा था हमारा, लेकिन उस तक किसी ने पहुँचने की ज़हमत ही गवारा नहीं की, क्योंकि सब जो भी हुक्मरान मिले हैं बदकिस्मती के साथ, कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह या लियाकत अली खान के बाद, वो अपने इक़्तिदार की हवस में लगे रहे। अवाम, इस्लाम और जमहूरियत और पाकिस्तान के लिए किसी ने नहीं सोचा। अच्छा सर, ये बताइएगा कि माशाल्लाह जिस तरह आप बता रहे हैं पाकिस्तान जो है अवामी तहरीक जो है वो निज़ाम बदलने की बात करती है, तो मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर आपके कितने वोटर्स हैं, कितने मेंबर्स हैं, और आपकी तहरीक जो है वो किस तरह से लोगों को अकोमोडेट कर रही, थोड़ा इस पे भी बताइए। पूरी दुनिया में हमारे आजकल जो शायद आपने सोशल मीडिया देखा हो, क्योंकि मीडिया जो है ना, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, उसको अहमियत का अंदाज़ा ही नहीं है। जिस तरह डॉक्टर साहब पूरी दुनिया में इस वक्त विजिट पे हैं, सालाना एक विजिट होता है, हर मुल्क में जाते हैं। इस वक्त हांगकॉन्ग में आज बहुत बड़ा इज्तिमा हुआ है, सीरत रसूल कॉन्फ्रेंस, कल परसों मलेशिया में है, उसके बाद उससे पहले ऑस्ट्रेलिया में, पूरी दुनिया का विजिट है।
پہلے یورپ میں تھا, ابھی ایشیا میں, مطلب وہ پوری دنیا میں جا رہے ہیں لوگوں کو پیغام, بڑے بڑے ایسے لوگ مسلمان ہو رہے ہیں, اور نوجوان نسل جو بے راروی کی طرف چلی گئی تھی یورپ میں خاص طور پہ, ان کو رائے راست پہ لا رہے ہیں, اور وہاں پہ اسلامک سینٹر بن رہے ہیں, وہاں مساجد بن رہی ہیں, اسکول بن رہے ہیں. مطلب ڈاکٹر صاحب جس طرح یہاں ضرورت اس سے زیادہ وہاں ضرورت ہے. 90 سے زائد ممالک میں تنظیمات اور سب جگہ وزٹ کر رہے ہیں, اور جا کے وہاں بڑے بڑے پروگرام ہوتے ہیں, اس میں اسلام کی حقانیت کو بیان کرتے ہیں. اب ڈاکٹر صاحب صرف یہ نہیں کہ وہ ایک پاکستان عوامی طریقہ میں نظر قرآن کے سر رہا ہے, پوری دنیا میں امت مصطفیٰ کی وہ ترجمانی کر رہے ہیں, ان کی رہنمائی کر رہے ہیں, ان کی نوجوان نسلوں کا مستقبل فیوچر سنوارنے کے لیے ان کو اللہ کے آگے سجدہ ریز ہونے کے, حضور کے عشق کے پیغام دے رہے ہو. مطلب وہ لوگ چاہتے ہیں وہاں کے لوگ ایسے بھی عالم دین آئے کہ جو ہماری تربیت کریں. آج زیادہ تر معذرت کے ساتھ علماء ہمارے قابل عزت ہے سب, لیکن زیادہ تر جاتے ہیں اپنا مال بنانے کے لیے, اتنے میں خطاب کریں گے. لیکن ڈاکٹر صاحب کا یہ ریکارڈ ہے کہ انہوں نے کبھی اس دین کو نہیں بیچا, خطاب کے پیسے نہیں لیا, تاکہ ان کی اپنی ذاتی جو کتب ہیں ہزاروں کے حساب سے, وہ ایک ایک کتب کے لاکھوں کروڑوں روپے کی سیل ہوتی ہے, وہ کتب کی آمدنی اپنے اوپر نے حرام کی ہوئی ہے. جس بندے نے اپنی ذاتی آمدنی اپنے اوپر حرام کی ہو, تو ایک امت کا قوم کا درد ہے ان کے اندر, وہ بچا رہے ہیں. اب ہمیں چاہیے امت مسلمہ کے خاص طور پاکستانی لوگوں کو, پاکستانی کو, ان کو دھرنے کے دوران جو شعور دیا ڈاکٹر صاحب نے, وہ چاہیے ان کو اس وقت پاکستان میں ضرورت ہے. پہلے پاکستان تحریک پاکستان تھی, اب تکمیل پاکستان کا وقت ہے. اگر ہم تکمیل پاکستان کے لیے لوگ کٹھے نہ ہوئے قوم ابھی, ڈاکٹر صاحب کہا تھا ہم نے دھرنے کے دوران کہا تھا ہم نے اذان انقلاب دے دی ہے, ابھی ہمیں 1 کروڑ نمازی چاہیے. 1 کروڑ نمازی جس دن یہ لوگ سمجھیں گے اس ملک میں, جب تک تبدیلی لوگ نہیں نکلیں, جب تک نہ بڑی تعداد میں تبدیلی نہیں آ سکتی, لوگوں کو نکلنا ہو. یہ بتائیے گا کہ الیکشن ہوئے, یہ جو الیکشن گزرے تھے, اب مزید بھی آگے جو الیکشن ہونے ہیں ان کے لیے آپ نے کوئی تیاری کی؟ آپ کی پاکستان جنرل الیکشن جو ہے نا, جنرل الیکشن ہم نے اس دفعہ بس کچھ وجوہات تھی جس وجہ سے ہم نے الیکشن کنٹیسٹ کیا. میں نے خود PB 16 سے کنٹیسٹ کیا, لیکن ہمیں پتا تھا کہ یہ ماحول بنایا گیا آزاد امیدواروں کے لیے, وہ ان کو مل گئی. جیسا بھی ہے فارم 45 فارم 47 کے چکر چلایا ہوا ہے, ابھی 45 47 والے بیٹھے ہیں, کل کو 45 والے آ جائیں گے. فارم یہ ایک ڈرامہ ہے, یہ فلم چل رہی ہے پہلے سے طے شدہ, ہم اس کا حصہ نہیں. ہم نے صرف اپنا اس الیکشن کے پروسیس کے ذریعے ڈاکٹر صاحب کو جو پیغام ہے اس نظام کو بدلنے کے لیے لوگوں کو وہ پیغام ہم نے گھر گھر پہنچایا. ہم نے ذہنی طور پر مطمئن, ہمیں یہ نہیں غرض ہمیں 1 ووٹ ملی, 1000 ملی, 2000 ملی, ووٹ سے کوئی غرض نہ جیت رہے. ہم اس الیکشن پروسیس کے ذریعے اپنا پیغام پہنچایا لوگوں تک کہ اس نظام میں کوئی خیر نہیں ہے عوام کے لیے, لہٰذا اس نظام کے خلاف عوام کو متحد ہو کے اٹھنا ہوگا. چاہے ڈاکٹر صاحب نہ بھی ہوں, لیکن عوام کو متحد ہو کے نکلنا ہوگا. جب تک بنگلہ دیش میں آپ کے سامنے دیکھیں اسٹوڈنٹ اٹھے, انہوں نے اپنا حق حاصل کر لیا, وہ بھاگ کے چلے گی بھارت 20 سال سے اوپر سے. اس طرح اس نظام کو بدلنے کے لیے عوام کو اٹھنا ہو. جب تک عوام بڑی تعداد میں نہیں اٹھیں گے, اس ڈاکٹر صاحب 2014 کے دھرنے میں یہاں پہ کہتے رہے کہ ایک دن راولپنڈی اسلام آباد کے لوگ ایک رات کو تالے لگا کے آ جائیں, ہم اس کرپشن کے اقتدار کو ہمیشہ کے لیے تالا لگا دیں گے. لیکن لوگ نہیں نکلے, لوگ ریموٹ پہ بیٹھ کے دیکھتے رہے. تو ابھی قوم یہ ان کو سمجھ آ گئی تھوڑی بہت کہ باقی اس نظام, کیونکہ دیکھیں PTI کا کیا ہوا ہے, اس کے بعد اب مطلب جو بھی اس ڈیل کے تحت جو بھی آئے گا وہ ناکام ہوگا. اور سر یہ بتائیے گا کہ آپ ہمارے ہاں بلز کا بڑا ایشو چل رہا ہے اس وقت, پوری پاکستان کی قوم جو بجلی کے بلز کے حوالے سے بلک رہی ہے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ کوئی آپ کی پارٹی کے پاس اس کا سلوشن ہے؟ بالکل سلوشن ہے. ڈاکٹر صاحب کے جو صاحبزادے چھوٹے ڈاکٹر حسین مجیدی, وہ مسئلہ انہوں نے PhD کی ہے, انہوں نے کتاب لکھی ہے, بہت پہلے لکھی تھی کہ پاکستان میں بجلی کا بحران اس کا حل. اس بک پہ وہ بن کے اسلام آباد میں معیشت کے حوالے سے بڑا کنونشن پچھلے سال ہوا تھا, اس میں انہوں نے بڑے بڑے ہم نے معاشیات کیا, وہ سب بلائے تھے صافی کہ اس پیغام کو آگے تک پہنچائیں اور گورنمنٹ اس کو نافذ کرے. لیکن کوئی اس طرف توجہ نہیں دیتا, کسی کو انٹرسٹ نہیں ہے. وہ اس میں پورا حل دیا انہوں نے, بجلی کے نظام جو اس وقت حالات بنے ہوئے نا, اس کو پورا حل دیا ہوا ہے, لیکن عمل کرنے کا کوئی تیار نہیں. دیکھیں ڈاکٹر صاحب 1993 میں ایک نون لیگ کی حکومت تھی, ان کے وزیر تھے, انہوں نے کہا جی سود کے بغیر ہمارا نظام چل نہیں سکتا. ایک چیلنج کیا تھا ڈاکٹر صاحب نے کہا سود کے نظام میں دیتا ہوں بلا سود بینکاری کا. مجھے PTV تھا اس وقت, PTV پہ دنیا بھر کے میرے معاشیات بلا لیں, میں نظام دوں گا. نہ دے سکوں میں آج کے بعد نام لینا چھوڑ دوں گا سیاست کا, مذہب کا. لیکن کسی نے سنا ہی نہیں, انسنی کر دی. پھر موچی دروازہ ایک بڑا جلسہ بلایا ڈاکٹر صاحب نے, ہم لوگ گئے سارے, بسیں بھر گئی. اب وہ خطاب 7 گھنٹے کا خطاب انہوں نے کیا, پورا متبادل نظام دیا. انہوں نے کہا یا تو اس کو وہ پس کچھ ڈال دیں گے یا اس کے خلاف پروپیگنڈا کریں گے. انہوں نے پس کچھ ڈال دے, خاموش ہو گئے. پھر کتاب چھپوا کے پوری ہر گورنمنٹ کے ہر ادارے میں بھیجیں, ہر جگہ کہ اس کو نافذ کیا جائے بلا سود بینکاری کا نظام. وہ اس کے بعد اسلامی جو ہے نا عدالت,
कौन सी है शरीयत आलम। शरीफ, उन्होंने आर्डर दिया कि चेंज किया जाए हुकूमत को, कौन ढूंढ ली थी, उन्होंने स्टे ले लिया कि हम इसी पे चलेंगे। वो स्टे अभी तक चल रहा है कि सूद पे हमें चलने दिया जाए। तो जो हुकूमत का बुनियादी सूद पे है, जो हराम है, जो अल्लाह रसूल से जंग है, तो वो क्या आवाम के लिए बेहतरी होगी? कहाँ से बिल ठीक होंगे? या बिल जो भर रहे हैं ये IMF के साथ बाकायदा डील है। मतलब शहबाज शरीफ खुद ये मान रहे हैं कि हमने IMF से क्या मान के ये चीज सारी की है। अब 50,000 जिसकी आमदनी माना उस पे भी टैक्स लगा है, उस पे लोगों ने शोर डाला। उन्होंने कहा जी फिर अब वो कैसे खत्म करेंगे, इन पर इख्तियार ही कोई नहीं, बेख्तियार है। इन्होंने IMF को रिक्वेस्ट की है, आज टीवी पे टिकट चल रहे हैं कि हम 50,000 रुपये जिसकी माना टैक्स लगे उस पे टैक्स खत्म करें, IMF से दरखास्त करते हैं। एक वज़ीर आज़म मुल्क का IMF से दरखास्त करता है अपने 50,000 के आमदन वाले शख्स के लिए मांग रहे रिलीफ, तो वो क्या मुल्क की हुकूमत करेंगे, अवाम को क्या रिलीफ देंगे? अच्छा सर जी, ये बताइएगा कि अभी हाल ही में जश्न आज़ादी गुजरी है, 14 अगस्त गुजरा है, तो 14 अगस्त के हवाले से कोई आपकी जो पार्टी है उसने कोई तकरीबात की, कोई मुल्क पाकिस्तान का कोई केक शेक काटा, कोई इस तरह का कोई किरदार अदा किया? पूरा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पूरे लाहौर मरकज़ी सतह पे, कराची, पूरे तमाम बड़े डिस्ट्रिक्ट सतह पे, तहसील सतह पे प्रोग्राम हुए, केक कटिंग तक़सीमात हुई हैं, कई जगह रैली हुई हैं, और बल्कि एक बिजली के इसके महंगाई के खिलाफ भी रैलीज कुछ शहरों में हुई हैं। हमने रावलपिंडी में चांदनी चौक हमारा डिस्ट्रिक्ट ऑफिस, वहाँ पे एक सेमिनार किया है, मतलब यौम आज़ादी के मौका पर केक भी काटा। और ज़ाहिर आज़ादी का मनाना, जश्न मनाना, आज़ादी का दिन मनाना जिंदा कौमें की अलामत है, लेकिन असल आज़ादी हमें तब मिलेगी जब ये निज़ाम बदलेगा। जब तक ये करप्ट निज़ाम, ये अंग्रेज़ का दिया हुआ निज़ाम पर मुसल्लत है, उस वक्त तक ये आज़ादी अधूरी है। जिस तरह आप बता रहे हैं कि आपने वो सेमिनार किया, तकरीब की, तकरीब में आपके कौन कौन लोग मौजूद थे? उस तकरीब में क्या क्या हुआ, थोड़ा तकरीब का हवाल भी बताएं। तकरीब में आ जाते तो ज़्यादा बेहतर था, लेकिन उसमें यही हुआ कि एक तो पहले सबसे पहले हमने तिलावत की, उसके बाद नात हुई, माशाल्लाह वो अच्छी नात पेश की गई। उसके बाद कौमी तराना हमने किया, तमाम लोग खड़े हुए कौमी तराना के अदब में। उसके बाद हमने 1 मिनट की खामोशी फ़लस्तीनी मुसलमानों के साथ इज़हार यकजहती के लिए, उनको हमने बुला नहीं, और कश्मीरी मुसलमान उनके साथ इज़हार यकजहती के लिए खड़े होकर हमने ऐद किया और दुनिया को पैगाम दिया कि फ़लस्तीन में और कश्मीर में जो खास तौर पर फ़लस्तीन में जो जुल्म हो रहा है इसको रोका जाए। तो OIC जो इदारा है मुसलमानों का, उन्होंने भी बड़े आलमी सतह पे है, मुसलमानों का तर्जमान है, उनका भी इजलास हुआ। उन्होंने करारदादें पास करके फाइलें बंद करके खाने खा के चले गए। उन्होंने भी कुछ नहीं किया, जुल्म अभी तक जारी है। तो हम लोग अगर यहाँ सेमिनार करते हुए कोई रैली करते हुए उसका क्या फ़ायदा होगा? लिहाजा ये उम्मत मुस्लिमा के हुक्मरानों को थोड़ा होश के नाखून लेने चाहिए। मुसलमान मर रहे हैं, कट रहे हैं, बच्चों के साथ जुल्म हो रहा है, लेकिन किसी को इस तरफ कोई ध्यान नहीं है। ये अल्लाह के यहाँ पूछ होगी, जितने हुक्मरान बैठे उनकी अल्लाह के यहाँ पूछ होगी, ये मुसलमान कट रहे थे, आप लोग क्यों? सब अमरीका गुलाम है, बस उनके खौफ से, उनके डर से बैठे हुए। इनकी सजा इंशाल्लाह अभी मिलेगी दुनिया में, इनको बाद में जो जिम्मेदार इसके, वो कहते हैं ना, हज़रत अली ने फरमाया कि जिस कत्ल का सुराग ना मिले उसके जिम्मेदार वक्त के हुक्मरान होते हैं। ये इसके तरफ है। और साने वाले टोन जैसे हुआ, साने वाले टोन में नून लीग की गवर्नमेंट थी 2014, 14 लोग कत्ल हुए, 100 से ज़ायद शदीद जख्मी हुए। गोलियां उन्होंने 114 मार दी अपनी तरफ से, गोलियां कई जख्मी। और 50% लोग ऐसे हैं जो मतलब वो किसी की टांगे नहीं है, किसी की पसली टूटी, किसी वो मतलब क्या कहते हैं, चेयर पे, व्हील चेयर पे कोई सा इसका गुजारा कर रहे हैं, जिंदगी का टाइम पास कर रहे हैं, इस तरह के जख्मी हुए। उनको सबको अकोमोडेट कर रहे हैं। नाजुक प्लान के वेलफेयर फाउंडेशन उनको अकोमोडेट कर रही है, और वो उसका अभी तक कोई हिसाब नहीं हुआ। वो कहते हैं ना, अगर फर्ज करो ये इनकी हुकूमत थी, कहते हैं हमने नहीं किया, FIR इनके खिलाफ कटी हुई है, अगर आपने नहीं किया बताएं किसने किया है। लेकिन अगर नहीं भी किया, जो हजरत अली का कौल अगर ले लें कि जिस कत्ल का सुराग ना मिले उसके जिम्मेदार बात के हुक्मरान होते हैं, तो ये जिम्मेदार है, लेकिन वो इंसाफ की राह में रुकावट 10 साल हो गए, अभी तक केस वही रुका जहाँ का है। तो ये बताइएगा कि जिस तरह आप कह रहे हैं तकरीब में बकायदा तौर पर फ़लस्तीन के हवाले से खामोशी इख्तियार की गई, कौमी तराना जो है वो पढ़ा गया, और उसके अलावा जो है आपने खुसूसी तौर पर केक भी काटा आपके लोगों ने। तो उसमें कोई कौन सी आपकी शख्सियात उसमें जो मौजूद थी, उनका भी अगर आप नाम लेना चाहें तो? वैसे वो हमने लोकली पिंडी का किया था, क्योंकि मेरे पास सदर की जिम्मेदारी, हमारे जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद नदीम राजा जो अभी इलेक्शन से पहले शामिल हुए थे जमात इस्लामी से, वो उनका ओसस बैंक्वेट हॉल है, वो थे। उसके बाद हमारे पैट के जितने उहदेदारान वो थे, तहसील जो PP सतह के उहदेदारान वो थे, नीचे UC उहदेदारान के तौर पर थे, लेकिन बहुत अच्छा इज्तिमा था, आपको हम फुटेज देंगे, अच्छा इज्तिमा था। वो हमारे शुमाली पंजाब के सदर काजी शफीक साहब, या इस तरह का हमने उनको नहीं बुलाया था, क्योंकि हमने कहा पिंडी का सिर्फ प्रोग्राम है, जिससे हमने खुद ही प्रोग्राम किया। अच्छा, ये बताइएगा कि
اب جو ہے اب آپ کی جو ماشاءاللہ یہ تحریک ہے جو جماعت ہے یہ آپ اس کو کہاں تک دیکھ رہے ہیں, کہاں تک یہ پہنچی ہے, اور اس کا آنے والا وقت آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ اس وقت پاکستان کے اندر تو بڑی پارٹی ہے جو آپ کے سامنے موجود ہیں, تو آپ کی پارٹی بھی اس میں حصہ ضرور لے رہی ہے, بڑی اور بھی پارٹی شامل ہے. کیسے بنتی ہے پاکستان میں؟ کس کو بڑی پارٹی کہتے ہیں آپ؟ جی کس کو کہتے ہیں بڑی پارٹی؟ ہاں میں مثال دے رہا ہوں, جس جیسے کی حکومت ہے وہ بڑی پارٹی ہے, پاکستان تحریک جس انصاف کی حکومت ہے وہ جو حکومت میں آ گیا وہی بڑی پارٹی ہے, جو حکومت میں نہیں ہے وہ بڑی پارٹی نہیں ہے. صحیح ہے. آپ دیکھیں جس وقت ہمارا دھرنا ہوا لاہور سے یہاں تک لانگ مارچ ہوا, آپ نے دیکھا کتنی دنیا تھی, وہ کہاں سے آئی دنیا؟ اس کو فرشتے تو نہیں آئے تھے, دنیا ہی یہاں کے لوگ تھے. اللہ پاک نے فرشتے ہی بھیجے ہوں گے, کیونکہ ڈاکٹر صاحب کی نیت صاف ہے, اخلاق سے نکلتے ہیں, فرشتے بھی آتے ہیں. صحیح ہے. لیکن کہنے کا مقصد ہے کہ پاکستان عوامی تحریک اس وقت تھوڑی سی حکمت خاموشی ہے, دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, کہتے ہیں نا کہ کچھ دیر کی خاموشی ہے پھر ایک شور آئے گا. تمہارا جو وقت آیا ہمارا دور آئے گا انشاءاللہ. دور آئے گا, اور وہ دور ایسا آئے گا کہ اس ملک میں مستفی معاشرے کا قیام ہوگا ڈاکٹر صاحب کی قیادت میں انشاءاللہ, اور اس میں مستفی معاشرے کا قیام ہوگا, اس کے بعد ریاست مدینہ وجود میں آئے گی. اچھا سر جی, جب تک معاشرہ مستفی نہیں ہوگا ریاست مدینہ نہیں بن سکتی. غلام علی خان صاحب آخر میں آپ سے سوال کروں گا, کوئی میسج آپ پاکستانی قوم کو دینا چاہیں اپنی جماعت کے حوالے سے؟ ہم تو بار بار یہ چینل پہ اگر ہوتے بھی ہے, کسی ویسے بھی پروگرام ہوتے اخبارات میں یہی کہتے ہیں کہ اب وقت ایسا ہے نا کہ قوم بالکل انف ہو چکی ہے. مہنگائی, بے روزگاری, آپ کے سامنے صحت کی کوئی عوام کی سہولیات نہیں ہے, تعلیم کے برا حال ہے, مطلب ہر شعبے میں بالکل بے بس ہو چکے ہیں. حکمران بھی کچھ نہیں کر سکتے, IMF کے غلام ہو چکے ہیں, عالمی مالیاتی اداروں کے آگے گروی رکھا دیا پاکستان کو. ایئرپورٹ بھی آپ کے سامنے وہ بھی گروی رکھا دیا گیا. ہر چیز پتہ نہیں, اسلام آباد کی کوئی ایسی عمارتیں ہیں, ریڈیو پاکستان کی, مطلب پاکستان ایک دھانے پہ ہے اس وقت. اگر جو تبدیلی چاہنے والے لوگ ہیں, میں نے اس دن اس تقریب میں یہی ریکویسٹ کی کہ جو تبدیلی چاہنے والے اور جو چاہتے ہیں کہ اس ملک کی تبدیلی آئے, بلکہ PTI کے دوست بیٹھے تھے, میں نے کہا اگر عمران خان صاحب نے پہلا جب اجلاس میں شرکت کی قومی اسمبلی میں, انہوں نے اس اجلاس میں یہ کہا کہ بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے مجھے کہ ڈاکٹر طاہر القادری ٹھیک کہتے تھے. ڈاکٹر طاہر القادری ٹھیک کہتے تھے اور کہتے ہیں. اگر وہ ان کی بات پہ عمل کر لیتے نا, آج ملک کا یہ حال نہ ہوتا. اس لیے اب میں جو تبدیلی چاہنے والے ہیں آپ کے چینل کے ریفرنس جو بھی سنے گا ان کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ اب اگر قوم چاہتی ہے تبدیلی, باقی تو سب پٹ چکے, فیل ہو گئے, جو حالات آپ کے سامنے ڈاکٹر طاہر القادری ایسے احسن نثار صاحب کا تجزیہ سن لیں, بڑے بڑے ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب کا سنیں, وہ یہی کہتے ہیں کہ ڈاکٹر طاہر القادری کے علاوہ کوئی ہے جو اس قوم کو آگے لے کے چل سکتا ہے. ان کے پاس قوم کے مسائل کا حل موجود ہے. جب راحیل شریف صاحب سے ملاقات ہوئی تھی دھرنے کے دوران, تو عمران خان صاحب کی 15 منٹ ملاقات, ڈاکٹر صاحب 3.5 گھنٹے ملاقات ہے, انہوں نے پورا حل دیا. انہوں نے کہا ہم انتظار کے لیے نہیں آئے, ہم یہ چاہتے ہیں آپ یہ ڈاکومنٹ نافذ کریں تاکہ ملک میں جو قائد اعظم جس مقصد میں ہے وہ مقصد حاصل ہو, غریب کو ان کے حقوق ملے, غریب کا مقدر بدلے, مہنگائی کا خاتمہ ہو, بے روزگاری کا خاتمہ ہو, جو لوگ مر رہے ہیں, بھوکے مر رہے ہیں, لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, اس کا خاتمہ ہو. پاکستان ایک حقیقتاً اسلامی فلاحی ریاست بنے, اس کے لیے انہوں نے پورا ڈاکومنٹ دیا, لیکن انہوں نے وعدہ کیا ہم کریں گے, لیکن نہیں کیا. جی ناظرین, یہ تھے غلام علی خان صاحب جو کہ خصوصی طور پر بات کر رہے تھے. جی میں چاہ رہا ہوں مطلب وہ ڈاکومنٹ نافذ نہیں کیا, لیکن عوام کو چاہیے اب کہ انہوں نے سمجھ آ گئی ہے کہ ڈاکٹر طاہر القادری کا جو نظریہ تھا وہ اس وقت سر چڑھ کر بول رہا ہے. اس لیے قوم یہ نہ دیکھے ڈاکٹر صاحب کہاں بیٹھے, ڈاکٹر صاحب جہاں بھی ہے, جب عوام کی آواز چیخ و پڑا نکلے گی کہ ڈاکٹر صاحب آپ آئیں, آپ کی ضرورت ہے, تو وہ انشاءاللہ ہمارے اندر ہوں گے. ویسے بھی ہمارا ان سے رابطہ ہوتا ہے, ہمیں گائیڈ کرتے ہیں, ہماری رہنمائی کرتے ہیں. مطلب ایسی بات نہیں کہ دور, اب وہاں پہ جہاں پہ بھی ہے نا ہمارے ساتھ منتھلی مہینے میں کارکنوں کے ساتھ ان کی, حتیٰ کہ مجھے ہارٹ اٹیک ہوا تو ان کا فون آیا, ان کا سارا علاج کا میرا وہ سارا کیا, وہ کارکنوں سے رابطے میں. انشاءاللہ عوام کو چاہیے کہ ڈاکٹر طاہر القادری کے دست بازو بنے تاکہ اس پاکستان کو حقیقی معنوں میں پاکستان بنائے. اچھا غلام علی خان صاحب, ہم ایک چیز دیکھ رہے ہیں کہ میرے سامنے ایک پکچر پڑی ہوئی ہے جس میں ماشاءاللہ آپ نوجوان نظر آ رہے ہیں, اور اس میں ساتھ جو ہے ڈاکٹر صاحب بھی نظر آ رہے ہیں. اس پکچر کی تھوڑی تفصیل بتائیں, یہ کیا ہے؟ 1993 میں یہاں پہ ایسن مدارہ سے پروگرام ہوا تھا, اس کے 2 سیشن تھے. پہلے زور تک ایک سیشن تھا, زور کے بعد پھر جو نا زور کا اصل وقفہ تھا, تو وہ ڈاکٹر صاحب ہمارے گھر میں تشریف لائے, وہاں پہ ریسٹ کیا, کھانا کھایا, آرام کیا, اصل کی نماز پڑھا کے پھر وہ گئے. تو یہ میرے والد صاحب ہیں صوفی غلام نبی قاسمی زادی مولوی رحمۃ اللہ علیہ, خلیفہ مجاز مولا شریف. تو آپ کا جنازہ بھی ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے منگش کالونی میں 10 اگست کو خود آ کے پڑھایا تھا. تو یہ والد صاحب ہیں, یہ والد صاحب ہیں, مطلب یہ خلیفہ مجاز مولا شریف. ڈاکٹر صاحب نے ان کا جنازہ پڑھایا تھا 2002 میں, ان کی وصیت تھی. یہ میرے چھوٹے بھائی یوسف ہے, یہ میں ہوں, یہ میرا بڑا بیٹا حسن ہے جو ابھی دبئی میں ہے. تو یہ قائد انقلاب ڈاکٹر محمد, یہ میرے بھائی ہیں مصطفیٰ. تو یہ ہمارے تاریخی تصویر آپ نے اس لیے رکھی ہوئی ہے 1993 کی, اب میرے خیال کوئی 25 30 32 سال ہو گئے اس تصویر کو. جی ناظرین, یہ غلام علی خان صاحب تھے جو خصوصی طور پر
डॉक्टर ताहिर अल कादरी का पैगाम दे रहे थे और इनका कहना है कि पाकिस्तान अवामी तरीक के पास ऐसे जो है मामलात और ऐसी चीज़ें मौजूद हैं, अगर उन पर अमल दरामद करवा जाए तो पाकिस्तान हकीकी मानों में जो है वो तरक्की भी कर सकता है और जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त मसाइल हैं वो ख़त्म किए जा सकते हैं। इसी के साथ अपने मेज़बान ज़मीर से ज़मीर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।